मुस्तकिल अमन की कोशिशें इस्लामाबाद फिर सफारतकारी का मरकज बन गया। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची की क़ियादत में वफ्द की आमद। नायब वजीर आज़म इसहाक डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने इस्तकबाल किया। वफ्द वजीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात करेगा। अस्करी क़यादत भी शरीक होगी। अमरीकी वफ्द भी आज इस्लामाबाद रवाना होगा। व्हाइट हाउस ने तस्दीक कर दी। स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर शामिल। जेडी वेंस अमरीका में रहकर सूरत हाल पर नजर रखेंगे। जरूरत पड़ने पर नायब अमरीकी सदर भी पाकिस्तान आएंगे। ईरान बातचीत का ख्वाहिशमंद, देखना होगा मुआहिदा हो सकता है या नहीं। डोनाल्ड ट्रंप की गुफ्तगू। अमरीकी सदर ने कहा बाइख्तियार ईरानी रहनुमाओं से मुज़ाकरात कर रहे हैं। देखते हैं तेहरान किस किस्म की पेशकश लाता है। इस्लामाबाद टॉक्स के दूसरे मरहले की तैयारियां। ईरानी वजीर खारजा की आमद पर सिक्योरिटी फिर रेड अलर्ट। इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे समेत अहम शाहराहों पर पुलिस और दीगर सिक्योरिटी एहलकारों की नफरी में इजाफा। एक्सटेंडेड रेड जोन दोबारा सील। अमेरिका ने ईरान पर नई पाबंदियां आयद कर दी। चीन में कायम ऑयल रिफाइनरी, 40 शिपिंग कंपनीज और ऑयल टैंकर शामिल। अमेरिकी वजीर खजाना का ऑपरेशन इकोनॉमिक फ्यूरी जारी रखने का ऐलान। ईरान से मुंसलिक मुतादिद क्रिप्टो वॉलेट्स पर भी पाबंदियां लगा दी। $344 मिलियन की क्रिप्टो करेंसी मंजमद। पेट्रोल 26 रुपये 77 पैसे महंगा, 393 रुपये 35 पैसे लीटर हो गया। हाई स्पीड डीजल की निर्ख भी 26 रुपये 77 पैसे बढ़ा दिए गए, 380 रुपये 19 पैसे में फरोख्त। और गजा में इसराइल की वहशियाना कार्रवाइयां जारी। सेहूनी हमलों में शहादतों की तादाद 12 हो गई। लेबनान में भी जंगबंदी की धज्जियां उड़ा दी। जनूबी लेबनान में इसराइली बमबारी से 6 अफराद शहीद, 2 जख्मी। ईरान अमरीका मुज़ाकरात में तामीरी किरदार, शुक्रिया पाकिस्तान। रूसी वज़ीर ख़ारजा का नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से रब्ता। दो तरफ़ा ताल्लुक़ात और बैनुल-अक़वामी अमन व सलामती के फ़रोग़ के लिए ताउन पर तबादला ख़याल। राब्ते में रहने पर इत्तेफ़ाक़। इसहाक डार की रूसी वज़ीर ख़ारजा को दौरा पाकिस्तान की दावत। वज़ीर आज़म के दौरा रूस को रीशेड्यूल करने पर बातचीत। जोहरी मामले में सिर्फ चंद निकात बाकी हैं। तुर्की ईरान अमेरिका मुज़ाकरात में पेशरफ के लिए पुरुमीद। तुर्क वज़ीर ख़ारजा कहते हैं तुर्की मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए फ़रीक़ैन की हौसला अफजाई कर रहा है। मुज़ाकरात में जौहरी तनाज़ा भी हल हो सकता है। Iran has an important choice, a chance to make a deal. As part of that effort, the United States has imposed an ironclad blockade that grows more powerful. ईरान को मुज़ाकरात पर मजबूर करने के लिए नाकाबंदी सख्त कर दी। आबनाए हुर्मुज़ से तिजारती जहाज़ हमारी शराइत पर गुजरेंगे। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेग्ज़ित का ऐलान। पासदारान इनक़लाब के इक़दामात क़ज़्ज़ाक़ी के मुतरादिफ़ करार। कहा ईरान अब तक 5 तिजारती जहाज़ों पर हमला कर चुका है। तेहरान ने जो जहाज़ पकड़े हैं वो अमरीका या इसराइल के नहीं। दोबारा माइंस बिछाने की कोशिश, जंग बंदी की खिलाफ वर्जी होगी। चंद दिनों में एक और तैयारा बरदार जहाज़ खलीज ओमान पहुँच जाएगा। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से राब्ता। ईरान के साथ जंग बंदी जहाज रानी के तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल। अमीर कतर का पाकिस्तान की मदद के लिए शराकतदारों के साथ राबता जारी रखने का ऐलान। अमरीका ने ईरान पर नई पाबंदियां आयद कर दी। चीन में कायम ऑयल रिफाइनरी, 40 शिपिंग कंपनीज और ऑयल टैंकर्स शामिल। अमरीकी वज़ीर ख़जाना का ईरान के खिलाफ ऑपरेशन इकोनॉमिक फ्यूरी जल्द जारी रखने का ऐलान। ईरान से मुंसलिक मुतादिद क्रिप्टो वॉलेट्स पर भी पाबंदियां लगा दी। $344 मिलियन की क्रिप्टो करेंसी मुंजमद। आबनाए हुर्मुज़ में ईरान और अमेरिका आमने सामने एक दूसरे के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। अमेरिकी फौज का ईरानी परचम वाले एक और बहरी जहाज को रोकने का दावा। अमेरिकी सेंटकॉम के मुताबिक ईरानी जहाज को नाकाबंदी की खिलाफ वर्जी पर रोका गया। बहरी जहाज ईरानी बंदरगाह की तरफ जा रहा था। ईरानी पासदारान इनकलाब का भी एक गैर मुल्की जहाज तहवील में लेने का ऐलान। दावा किया कि जहाज को अमेरिकी फौज के साथ ताउन के शुबे में तहवील में लिया गया। गैर मुल्की जहाज ने मुतादिद वार्निंग्स को नजरअंदाज किया।
میزائلوں کا بڑا ذخیرہ اب بھی موجود ہے جسے استعمال نہیں کیا گیا. ترجمان ایرانی وزارت دفاع کا پیغام. کہا جنگ بندی شروع ہونے تک دشمن کے زیر کنٹرول علاقوں کی فضائی حدود پر قبضہ تھا. ایرانی رہبر اعلیٰ کے مشیر محسن رضائی نے کہا ایران متحد اور امریکہ الجھاؤ کا شکار ہے. ایرانی عوام یکجا اور ایک آواز ہیں. امریکہ مسلسل اسٹریٹجک غلطیاں دہرا رہا ہے. ایران کے بہادر فرزند امریکی طاقت کے ٹوٹنے کی آواز دنیا تک پہنچائیں گے. غزہ میں اسرائیل کی وحشیانہ کارروائیاں جاری. صہیونی حملوں میں شہادتوں کی تعداد 12 ہو گئی. لبنان میں بھی جنگ بندی کی دھجیاں اڑا دی. جنوبی لبنان میں اسرائیلی بمباری سے 6 افراد شہید، 2 زخمی ہوئے. باب المندب میں بحری قزاقوں کا حملہ. جہاز کو قبضے میں لے کر عملے کو یرغمال بنا لیا. 11 ارکان پاکستانی ہیں. وفاقی وزارت بحری امور کا نوٹس. پاکستانی عملے کی بحفاظت بازیابی کے لیے کوششیں شروع. وزارت خارجہ سے فوری سفارتی رابطوں کی درخواست. پاکستانی مشن کا اقوام متحدہ میں دہشت گردی کے نئے رجحانات پر اہم اجلاس. ڈیجیٹل پلیٹ فارمز اور اے آئی کے غلط استعمال پر تشویش. ماہرین کا دہشت گردی کے خلاف مؤثر حکمت عملی پر اتفاق. شر پسندوں کے گرد گھیرا تنگ. سیکیورٹی فورسز کا بڑا ایکشن. خیبر میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن. بھارتی سپانسرڈ 22 خوارج ہلاک. دہشت گردوں کی فائرنگ سے 10 سال کا بچہ شہید. آپریشن کے دوران بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد. صدر مملکت اور وزیر اعظم کی کامیاب کارروائی پر سیکیورٹی فورسز کو شاباش. صدر استحکام پاکستان پارٹی اور وفاقی وزیر عبدالعلیم خان نے بھی سیکیورٹی فورسز کے ایکشن کو سراہا. Government stance on Kashmir is absolutely clear. It was our jugular vein. It is our jugular vein. We will not forget it. If 1.3 million Indian army with all their wherewithal, if they cannot intimidate us and they cannot coerce us, these terrorists can subdue the armed forces of Pakistan. فیلڈ مارشل عاصم منیر کا بھارتی اشتعال انگیزی اور کشمیر پر 2 ٹوک موقف بالکل واضح. 16 اپریل 2025 کو اوورسیز پاکستانیوں سے تاریخی خطاب. ملکی دفاع کو ناقابل تسخیر قرار دیا. دشمن کے ناپاک عزائم ناکام بنانے کے عزم کا اعادہ. کہا بھارتی فوج وسائل کے باوجود پاکستان کو شکست نہیں دے سکتی. کشمیر ہماری شہرک تھی، ہے اور رہے گی. مقبوضہ وادی کے عوام غاضب انڈین فوج کے خلاف لڑ رہے ہیں. ماہرین کے مطابق فیلڈ مارشل عاصم منیر کے تاریخی الفاظ مکمل ڈاکٹرائن ہیں. جہاں جاتا ہوں لوگ پوچھتے ہیں کہ سڑک کب بنے گی. اس پر شرمندگی ہوتی ہے. وزیر اعلیٰ سندھ کی گفتگو. سوشل میڈیا پر وائرل میمز کا بھی تذکرہ. کہا مانتا ہوں مسائل ہیں، بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ترقیاتی کاموں پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. کچھ منصوبے چند ہفتوں میں مکمل ہو جائیں گے. سیاست داؤ پر لگا کر ملکی مفاد میں وفاقی حکومت کے اجلاسوں میں شرکت کی. اگر امتیازی سلوک جاری رہا تو ہر قسم کی مصلحت ختم کر دیں گے. وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کا اعلان. کہا موجودہ رویہ رہا تو وفاق سے تعاون نہیں کیا جائے گا. بائیکاٹ کی پالیسی اختیار کی جائے گی. لاہور کے علاقے رائیونڈ میں مبینہ طور پر زہریلا شاورما کھانے سے 6 سال کی بچی جاں بحق. ماں اور بھائی تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل. بچی کے والد نے بہنوئی کے خلاف مقدمہ درج کرا دیا. اور اسلام آباد یونائیٹڈ کی پلے آف مرحلے میں انٹری. حیدرآباد کنگز مین کو 8 وکٹوں سے ہرا دیا. 81 رنز کا ہدف صرف 7ویں اوور میں حاصل کر لیا. حیدرآباد کنگز مین کی ٹیم 80 رنز پر ڈھیر ہو گئی. پلے آف میں 3 ٹیمیں فائنل. چوتھی کون سی ہوگی؟ فیصلہ آج ہوگا. پہلے میچ میں کراچی کنگز کا مقابلہ کوئٹہ گلیڈیٹر سے ہوگا. دوسرا لاہور قلندرز اور پشاور زلمی کے درمیان کھیلا جائے گا.